अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU A 501 का लेसन 35 करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर समझ आ चुके होंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। लेसन 535 है आपके पास 6 टाइप ऑफ स्कूल फैमिली कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट। अब हम वो 6 टाइप देखते हैं वो क्या हैं। ये बेसिकली जॉयस एपस्टाइन जो था इसने डेवलप किया था फ्रेमवर्क, जिसके अंदर इसने 6 टाइप्स को बताया था। अब हर टाइप जो है वो यूनिक अपॉर्चुनिटीज और चैलेंजेस रखती है स्कूल वे के एक्सपेंड करने में। तो हम वन बाय वन टाइप्स को देखते जाते हैं। फर्स्ट है पेरेंटिंग, सेकंड है कम्युनिकेटिंग, थर्ड वन इज वॉलंटियरिंग एंड फोर्थ वन इज लर्निंग एट होम, फिफ्थ वन इज डिसीजन मेकिंग, सिक्स्थ वन इज कोलैबोरेटिंग विद कम्युनिटी। लॉन्ग क्वेश्चन में आ जाता है, सिंपल पॉइंट्स ही लिखने हैं। हाँ, अगर आता है कि डिफाइन करें जी पेरेंटिंग को, तो आप कैसे करोगे? इसमें आप लिखोगे कि स्कूल जो है वो असिस्टेंस फैमिलीज को प्रोवाइड करता है फैमिलीज बेसिक ऑब्लिगेशन के अकॉर्डिंग। अब वो क्या क्या है? इंश्योर कराता है बच्चे की हेल्थ और सेफ्टी को, एक्वायर कराता है पेरेंटिंग और चाइल्ड रेयरिंग स्किल्स को, जो कि बेस करती हैं बच्चे की डेवलपमेंट के ऊपर। इसमें सुपरवाइज किया जाता है, प्रोवाइड की जाती है गाइडेंस बच्चे को हर एज लेवल के अकॉर्डिंग। प्रोवाइड पॉजिटिव होम कंडीशंस की जाती हैं। अब ये जो पॉजिटिव होम कंडीशंस होती हैं ये इंकरेज करती हैं लर्निंग और अप्रिशिएट बिहेवियर को। फिर है कम्युनिकेटिंग। स्कूल जो है उसका बेसिक ऑब्लिगेशन होता है कि कम्युनिकेशन जो है वो प्राइमरी प्रोग्राम के तौर पे हो। कम्युनिकेट बच्चे की प्रोग्रेस को कर रहा होता है, कम्युनिकेट कर रहा होता है मुख्तलिफ फॉर्मेट पर, जैसे कि मेमोज हो गए, रिपोर्ट्स हो गए, कॉन्फ्रेंसेज हो गई, टेलीफोन कॉल्स हो गई। अब जो कम्युनिकेट फ्रिक्वेंटली हो रहा है वो बहुत इंफॉर्मेशन होता है, वो टाइमली होता है, लैंग्वेज के अकॉर्डिंग हो गया, अंडरस्टूड किया जाता है हर पेरेंट्स की तरफ से। प्रोवाइड किया जाता है ओरल एंड रिटन ट्रांसलेशंस को दूसरी लैंग्वेज के अंदर, जैसे कि हर पेरेंट्स जो चाह रहा होता है, जैसे बच्चे को डिस्क्राइब कराना चाह रहा होता है। इनकरेज पेरेंट्स को किया जाता है कि वो कम्युनिकेट करें ओपनली और शेयर करें इंफॉर्मेशन और कंसर्न्स को एक्सप्रेस करें। वॉलंटियरिंग की अगर हम बात करते हैं तो फैमिली जो है वो स्कूल्स की हेल्प करती है। वॉलंटियर की अगर हम बात करें तो वो असिस्ट करती है टीचर को, एडमिनिस्ट्रेटर को, बच्चे को। अगर हम क्लासरूम की और दूसरे एरियाज की बात करें तो कम टू स्कूल टू सपोर्ट चिल्ड्रन पार्टिसिपेशन। अब ये वॉलंटियर फैमिलीज जो होती हैं वो क्या करती हैं, स्कूल आती हैं, सपोर्ट करती हैं बच्चे के परसेप्शंस को, पार्टिसिपेशंस को आर्ट और दूसरे स्कूल इवेंट्स के अंदर। अटेंड किया जाता है स्कूल वर्कशॉप्स को, प्रोग्राम्स को, ट्रेनिंग और एजुकेशन के अकॉर्डिंग। स्कूल जो होता है वो वॉलंटियरिज्म को इनकरेज करता है, क्रिएट करता है फ्लेक्सिबल शेड्यूल्स को, मुख्तलिफ वेज को, ताकि पेरेंट्स जो हों वॉलंटियर के तौर पे सामने आ सकें। लर्निंग एट होम, पेरेंट्स सपोर्ट करते हैं स्कूल और बच्चों की लर्निंग को घर के अंदर, इंकरेज करते हैं, मॉडल पॉजिटिव एटीट्यूड लाते हैं लर्निंग और स्कूल के अकॉर्डिंग। प्रोवाइड करते हैं सपोर्ट फॉर लर्निंग जो कि रिस्पॉन्सिव होता है चाइल्ड नीड के अकॉर्डिंग, इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। सुपरवाइज करते हैं, असिस्ट करते हैं बच्चे को घर के अंदर होमवर्क के असाइनमेंट और स्कूल रिलेटेड एक्टिविटीज़ के अंदर। कम्युनिकेट करते हैं टीचर के साथ ताकि वो एक्सचेंज कर सकें आइडियाज़ को, इन्फॉर्मेशन को, ताकि जिसकी वजह से बेस्ट सपोर्ट हो सके चाइल्ड की लर्निंग को। डिसीजन मेकिंग, इसमें एज्यूम किया जाता है डिसीजन मेकिंग रोल को PTA PTO के अकॉर्डिंग, एडवाइजरी काउंसिल कमेटी, दूसरे पेरेंट्स ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग। इसमें एडवोकेसी और डिसीजन मेकिंग रोल्स को लाया जाता है, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल के ऊपर पार्टिसिपेट किया जाता है, एडवोकेसी को, ग्रुप्स को एवोल्यूट किया जाता है, टीम को, जो कि स्कूल इम्प्रूवमेंट में काफ़ी अहम रोल अदा करती है। कोलैबोरेटिंग विद कम्युनिटी की अगर हम बात करते हैं, स्कूल एस्टैब्लिश करता है पार्टनरशिप को जो म्यूचुअली बेनिफिशियल होती है बच्चे, फैमिली और कम्युनिटी के अकॉर्डिंग। कोऑर्डिनेशन असेस जो होती है वो ऐसी रिसोर्सेज की तरफ जाती है, सर्विसेज की तरफ जाती है, जहाँ पे सारी फैमिलीज, बच्चे और स्कूल जो हों वो लाइक इसमें बेनिफिट हासिल कर रहे हों। लाइक इसमें हम देखें तो स्कूल जो होते हैं वो बिजनेस एजेंसीज दूसरे ग्रुप्स के साथ मिलकर हेल्थ केयर के अकॉर्डिंग काम कर रहे होते हैं, कल्चर इवेंट क्रिएट कर रहे होते हैं। इसमें वो मॉनिटर सर्विसेज कर रहे होते हैं, बिफोर एंड आफ्टर स्कूल प्रोग्राम देखे जा रहे होते हैं, रिसाइकलिंग करना सिखाई जा रही होती है कंप्यूटर। अब पेरेंट्स जो होते हैं ना वो लाइक स्कूल्स की अगर हम बात करें तो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं कम्युनिटी को, जैसे कि रिसाइकलिंग हो गया, फूड पेंट्रीज हो गया, एक्सेस टू स्कूल लाइब्रेरीज हो गया, कंप्यूटर हो गया। इसी तरह अगर हम एपिस्टाइन के वर्क को देखें ना तो इसी बहुत सारी फैमिलीज को स्कूल्स को अलाउ किया जाता है कि वो मुख्तलिफ ऑप्शन पेरेंट्स इन्वॉल्वमेंट के ओपन रखें। स्कूल जो होता है वो पार्टिसिपेशन को वेलकम करता है, फैमिलीज जो खुद जो चूज कर रही होती है। स्कूल इंकरेज करता है स्ट्रेंथ ऑफ फैमिलीज को, सपोर्ट करता है एफर्ट्स ऑफ पेरेंट्स को।
लेसन 36 आपके सामने आता है। इसमें अगर हम देखें तो टीचर स्कूल एटीट्यूड और एक्शन दैट इंकरेज पेरेंट्स इन्वॉल्वमेंट। अब टीचर और दूसरे स्कूल पर्सनल जो होते हैं ये वर्क करते हैं बच्चों के साथ। इसमें हम प्राइमरी स्कूल्स की बात करें तो इन्वॉल्व करते हैं पेरेंट्स को सेटिंग गोल्स के अकॉर्डिंग, लर्निंग प्रोग्राम के अकॉर्डिंग। लाइक हम इसमें बात करें तो पेरेंट्स जो होते हैं वो ऑनरशिप रखते हैं, प्लान करने में, एज्यूम कराने में ऑनरशिप को वैल्यू की जाती है, पेरेंट्स ओपिनियन को, कंसर्न्स को, आइडियाज को, विजन्स को। इसमें रिकग्नाइज किया जाता है पेरेंट्स केयर को बच्चे के अकॉर्डिंग। इसमें हम देखें तो प्लानिंग के अकॉर्डिंग टैलेंट को देखा जा रहा होता है, एक्टिविटीज एस्टेब्लिश की जाती है जिसमें पता चलता है बच्चे के पास क्या टैलेंट है। इन्वॉल्व किया जाता है पेरेंट्स को एक्टिवली, पेरेंट्स टीचर कॉन्फ्रेंसेस के अंदर रेगुलरली टॉक की जा रही होती है, कम्युनिकेट किया जाता है रेगुलरली पेरेंट्स के साथ प्राइमरी प्रोग्राम्स के अकॉर्डिंग। यूज प्रॉब्लम सॉल्विंग स्ट्रेटजीज हो रही होती है पेरेंट्स के साथ, अप्रिशिएट रिस्पेक्ट फैमिलीज वैल्यूज की जा रही होती हैं, रिफ्रेन किया जा रहा होता है क्रिटिसिज्म और जजमेंट से, प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज की जा रही होती है पेरेंट्स को इंटरेक्ट कर सकें। पेरेंट्स जो हैं वो इनकरेज होते हैं जी, एडवोकेट करते हैं चाइल्ड नीड को, किस तरह के वो चाइल्ड लर्निंग में इन्वॉल्व हो जाते हैं। मॉडल डेमोन्स्ट्रेट कर होते हैं एंथुसिज्म को लर्निंग के अकॉर्डिंग, क्रिएट करते हैं एनवायरनमेंट सपोर्टिव फॉर लर्निंग को, टेक कर होते हैं एक्टिव रोल्स को, बिकम नॉलेजेबल अबाउट द प्राइमरी प्रोग्राम। इसमें वो हिस्सा ले होते हैं क्लासरूम एक्टिविटीज़ के अंदर और सपोर्ट कर होते हैं स्कूल की एक्टिविटीज़ को भी। लेसन 37 है आपके पास। उम्मीद है कि आपको पिछला लेक्चर समझ आ चुका होगा और आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। जिन लोगों ने नहीं किया काइंडली कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस किया करें, आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शेयरिंग इंफॉर्मेशन अबाउट अ चाइल्ड, इनफॉर्मल कन्वर्सेशन। अब देखिए जी, सबसे पहले आपके पास है इनफॉर्मल कन्वर्सेशन। कन्वर्सेशन जो कि पेरेंट्स, टीचर और बच्चों के दरमियान होती है वो इनफॉर्मल बेसिस पे हो रही होती है। इसमें हम नेचुरल सक्सेसफुल वे देखें तो शेयरिंग इन्फॉर्मेशन का आपके सामने आता है। ये प्रोवाइड करते हैं अपॉर्चुनिटीज, शेयर करते हैं आप करंट इन्फॉर्मेशन, बच्चे की अपकमिंग एक्टिविटीज़ को पेरेंट्स के साथ शेयर करते हैं, पर्सनल एंसिडोर्स को। लाइक हम इसमें देखें तो वो रीअश्योरेंस प्रोवाइड की जा रही होती है चाइल्ड के एफर्ट्स और डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग। इनफॉर्मल नोट्स और मैसेजेस आ जाते हैं। रिटन इनफॉर्मल कम्युनिकेशन जो होती है वो इंक्लूड करती है पर्सनल नोट्स को, डायरीज के अंदर जब टीचर लिख रही होती है, होम स्कूल कम्युनिकेशन बुक्स हो गई, क्लासरूम न्यू बुलेटिन्स हो गए, ईमेल कॉरेस्पॉन्डेंस हो गए। आप लोग मुझे तब तक सब्सक्राइब करें ना, मैं जरा इन बक्स को हटाऊं, मुझे क्लास लेने आ गए। उम्मीद है कि आप लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया होगा, लाइक भी कर दिया होगा। तो वापस आते हैं अपने वीडियो की तरफ। टेलीफोन कॉल्स। अब टेलीफोन कॉल्स जो होती हैं, पेरेंट्स और टीचर्स होते हैं एक दूसरे को कॉल करते हैं। क्यों? क्योंकि वो इंटरेस्ट रहते हैं, शेयर करते हैं इन्फॉर्मेशन जो कि बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट होती है, सपोर्ट करते हैं बच्चे की लर्निंग को। इसमें फर्दर देखें तो शेयरिंग इन्फॉर्मेशन अबाउट द चाइल्ड के अंदर इंडिविजुअल कॉन्फ्रेंसेस हो गई। कॉन्फ्रेंस बेसिकली एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो पेरेंट्स को दी जाती है। इसमें हो क्या होता है, इन्फॉर्मेशन शेयर की जा रही होती है, बच्चे की डेवलपमेंट की बात की जा रही होती है और ये स्कूल और घर के बारे में टीचर और पेरेंट्स एक दूसरे से डिस्कस कर रहे होते हैं। टीचर जो होता है वो बच्चे की डेवलपमेंट के बारे में बात करता है, अगेन पेरेंट्स को गाइड करता है कि वो घर में किस तरह बच्चे को पढ़ा सकते हैं। कलेक्शन ऑफ वर्क देखें तो इसमें एस्टेब्लिश की जाती है जो कलेक्शन सिस्टम को, जो कि इन्फॉर्मेशन को स्टोर करता है। इसमें अगर हम देखें तो आपके पास ये बेसिस प्रोवाइड करता है ऑनगोइंग असेसमेंट एवल्यूशन को, कंसिडर किए जाते हैं जी डेटा सैंपल्स, जिसमें ड्राइंग और राइटिंग आ गया, कॉपीज ऑफ रिपोर्ट एंड प्रोजेक्ट्स आ गया, फोटोग्राफ्स आ गया, ऑडियो वीडियो टेप्स हो गए, कंप्यूटर डेस्क हो गए। इसी तरह कंप्यूटर डेस्क के साथ आगे स्टूडेंट सेल्फ असेसमेंट आ गई। अब आते हैं एनसीडोटल रिपोर्ट। एनसीडोटल प्रोग्रेस रिपोर्ट जो है कि बेसिकली ऐसी रिपोर्ट है जो बताती है बच्चे की डेवलपमेंट गोल्स के अकॉर्डिंग, लाइक प्रोग्राम प्राइमरी प्रोग्राम्स के अकॉर्डिंग जो गोल सेट होते हैं ना, उनके अंदर जो बच्चे की डेवलपमेंट हो रही होती है ना, उस सारी चीज़ के बारे में ये रिपोर्ट आपको बताती है। इसमें हम देखें तो इन्फॉर्मेशन होती है इंडिविजुअल प्रोग्रेस की, ये जी फॉलो अप हो रहा होता है पेरेंट्स टीचर कॉन्फ्रेंस के अकॉर्डिंग। एनसीडोटल रिपोर्ट्स होती है इन्फॉर्मेशन देती है अकम्पलिशमेंट की, एटीट्यूड और इंटरेस्ट की, लर्निंग नीड की, फ्यूचर लर्निंग गोल्स और प्लान्स की। टॉपिक 238 है दी शेयरिंग इन्फॉर्मेशन अबाउट द स्कूल एंड क्लासरूम न्यूज़पेपर।
نیوز لیٹر. یہ ون وے اسکولس کے اندر ہوتا ہے. لائک اس میں یہ ہوتا کیا ہے کہ یہ ون وے کمیونیکیشن ہوتی ہے. اس میں اسکولس جو ہوتے ہیں نا کلاس روم ایکٹیویٹیز کے اکارڈنگ پرنٹ کرتے ہیں, آپ کو بتا دیتے ہیں. لائک یہ بتاتے ہیں کہ آپ کو انفارمیشن بیسیکلی پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں, بتاتے ہیں کہ اپ کمنگ ایونٹس کیا ہیں, ایکٹیویٹیز کو اس کے اندر کیا ہیں, اسٹوڈنٹ سکسیس اسٹوریز اس میں بھی دی جا رہی ہوتی ہیں. پیرنٹ ایوننگ اینڈ اوپن ہاؤس. پیرنٹ ایوننگ جو ہے یہ ایسا ٹائم ہے جس میں کلاس روم اور اسکول ایٹماسفیئر کے سینس کریٹ کی جاتی ہے. اس میں پیرنٹس سے بات کی جا رہی ہوتی ہے, انہیں بتایا جا رہا ہوتا ہے گول اسکول کے کیا ہیں, بچوں کو لے کر بچہ کیسے لرن کر رہا ہے, پیرنٹس کو سب باتیں پتہ چلتی ہیں. شیئرنگ انفارمیشن اباؤٹ اسکول اینڈ کلاس روم انفارمل وزٹ. اب اسکول جو ہے وہ یوزل پلیس ہے جہاں پہ پیرنٹس اور ٹیچر جو ہوتے ہیں وہ ایکسچینج کرتے ہیں انفارمیشن. کچھ ٹیچر جو ہوتے ہیں وہ پلان کرتے ہیں انفارمل گیٹ ٹوگیدر ان ادر سیٹنگس, جیسے کہ کلاس روم آؤٹنگ ہو گیا, پکنک واک ہو گئی, ہومز ہو گیا, کمیونٹی فیسلٹیز ہو گئی. کلاس روم اسٹڈی کی اگر بات کریں تو بہت سارے ٹیچرز جو ہوتے ہیں وہ پیرنٹس کو پرووائڈ کرتے ہیں انفارمیشن کہ کیا ہو رہا ہے اور کس چیز پہ فوکس کر رہا ہے کلاس, تھیمز کیا ہیں, پروجیکٹ کیا ہے, اسپیشل ایکٹیویٹیز کیا ہیں, فیلڈ ٹرپ کس جگہ ہوں گے, ویب سائٹس کون کون سی ہیں جو آپ کی ہیلپ کر سکتی ہیں. کلاس روم وزٹ ٹیچر پرووائڈ کرتا ہے جی ان کو. کلاس روم وزٹ کے اندر بچے کے پاس یہ چانس ہوتا ہے کہ وہ اپنے پیرنٹس کو دیکھتے ہیں, ٹیچر کے ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور دین ان کی کوپریشنس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, اپرچونیٹیز ہوتی ہیں بات کرنے کی. اسی طرح جی لیسن 38 ہے آپ کے پاس, فیملیز جو ہیں وہ پالیسی میکرز کے طور پہ. فیملیز ٹیچر اور ایڈمنسٹریٹر جو ہوتے ہیں نا وہ اسکول اسٹاف کو بینیفٹ کرتے ہیں ورکنگ ٹوگیدر کرتے ہوئے. اس میں وہ کیا کرتے ہیں, سالو کرتے ہیں پرابلم, ایکسچینج کرتے ہیں ویو, انفلوئنس کرتے ہیں ڈیسیژن میکنگ کو. پیرنٹس جو انڈیویجلی اور گروپ کے اندر آتے ہیں نا, تو ہوتا کیا ہے کہ بچے کی وہ انہیں پتہ چلتا ہے کہ بچہ اسکول میں کتنا پروگریس کر رہا ہے, اس سے کتنا اس کی ضرورت ہے, نیڈ اس کی کتنی ہے اس امپروومنٹ کی. ٹیچر یہ کیسے ہو رہا ہے, ہم لوگ لاسٹ لیکچر میں دیکھ چکے ہیں, کانفرنسز ہو رہی ہوتی ہیں, ان سروس ٹریننگ ہو رہی ہوتی ہے, اپرچونیٹیز پرووائڈ کی جا رہی ہوتی ہیں جس کے تھرو وہ کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اس میں ہم نوٹیفائی کیا جاتا ہے فیملیز کو کہ امیڈیٹلی وہ آئیں. اب اگر بچہ پرابلم کریٹ کر رہا ہے نا تو ٹیچر کیا کہے گی کہ وہ کہے گی کہ وزٹ کر لیجیے, آپ کے پیرنٹس آنا چاہیے انہیں کہ اسکول آئیں, انہیں کہیں کہ ہم سے بات کریں. کانفرنس ہو رہی ہوتی ہے فیملیز کی کلاس روم سیٹنگس اور ٹیچرس کے اکارڈنگ. پبلش ہینڈ بکس کیے جا رہے ہوتے ہیں فیملیز کو, جو کہ کرنٹ پالیسیز اور ڈسپلنس, ایبسنس, ڈریس اور اسٹینڈرڈس کے بارے میں بات کر رہا ہوتا ہے. لائک بچے کی پوری انفارمیشن اس میں پرووائڈ کی جا رہی ہوتی ہے. انکریج کیا جا رہا ہوتا ہے فیملی اپروچ کو کہ وہ پرنسپلس کو لائک لے کے چلیں, انیشیٹو دیکھیں, کوشچنس کریں اسکول پالیسیز کو. اس میں انفارم کیا جا رہا ہوتا ہے, انلسٹ کیا جا رہا ہوتا ہے ایسی چیزیں جو ہیلپ کر رہی ہوتی ہیں اسٹوڈنٹس کی اور پیرنٹس کی ایز ویل. ان میں گول سیٹ کیے جا رہے ہوتے ہیں, وہ بتایا جا رہا ہے پیرنٹس کو کہ آپ نے کس طرح پہ ورک کرنا ہے. یہ تھا کہ لیسن 38. امید ہے کہ آپ کو سمجھ پسند آیا ہوگا. جلدی سے 39 کو دیکھ لیتے ہیں. ڈیولپمنٹ کمیونٹی انوائرمنٹ ان اسکول فیملی کمیونٹی پارٹنرشپ. کمیونٹی ایجوکیشن گول. اس میں ہم دیکھیں تو کمیونٹی ایجوکیشن ماڈل یا اسکول فنکشن جو ہے یہ سپورٹ کرتے ہیں سینٹرز اور نیٹ ورک آف ایجنسیز کو, انسٹیٹیوشنز کو. اب اس میں ہو کیا رہا ہوتا ہے کہ اسکول اور کمیونٹی جو ہوتے ہیں وہ کاسٹ افیکٹو ہو جاتے ہیں. وہ کیا کر ہوتے ہیں کہ پریکٹیکل ویز میں وہ کمیونٹی کو لارجسٹ انویسٹمنٹ کی طرف لے کے جا رہے ہوتے ہیں. اس میں وہ کیسے پرووائڈ کرتے ہیں, وہ پرووائڈ کرتے ہیں ڈائیورس ایجوکیشن سروسز کو. کمیونٹی جو ہے وہ ایجوکیشن کی ہیلپ کر رہی ہوتی ہے ان ریزیڈنٹ کمیونٹی ریزیڈنٹ کو فلفل کرنے میں. کلاس انسٹرکشن جو ہے اس میں ویرائٹی آف اسکلس کو یوز کیا جاتا ہے جو بزنس اور انڈسٹریز کو کافی ہیلپ کر رہا ہوتا ہے. چائلڈ کیئر سروسز جو ہوتی ہے وہ پری اسکول اور اسکول ایج چلڈرنس کو ہیلپ کرتا ہے. پیرنٹس جو کہ افورڈ نہیں کر سکتے نا پرائیویٹ سروسز کو, تو یہ ان کی ہیلپ کر رہا ہوتا ہے. پروگرام جو رسپونڈ کر رہے ہوتے ہیں جی نیڈ آف ایڈلٹ کی. اس میں اگر ہم دیکھیں تو تھرو انٹیلیجنسی اور کوپریشن پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ آ گیا. کمیونٹی جو ہوتا ہے وہ ریڈیوس کرتی ہے ڈپلیکیشن آف ایفرٹس کو, افیکٹونیس کی طرف جاتی ہے. بزنس اور پرائیویٹ ایجنسی جو ہوتی ہیں وہ سروسز پرووائڈ کر رہی ہوتی ہیں ان لوگوں کو جو کہ انہیں افورڈ نہیں کر سکتے ہوتے. کمیونٹی امپروومنٹ ایفرٹس آ گئیں. بہت سارے ممبرس کمیونٹی کے اندر وہ انگیج ہو رہتے ہیں, لٹر کنٹرول کے اندر, ریسائکلنگ کے اندر, بیوٹیفیکیشن کے اندر, سٹیزن انوالومنٹ. اچھا اب یہ جب ہم کمیونٹی امپروومنٹ ایفرٹ کی بات کرتے ہیں تو ہر کمیونٹی کے اندر ہم دیکھیں نا تو ایسے اٹریکٹیو اسے اتنا کریٹ کیا جاتا ہے اٹریکٹیو کہ ہر اس میں کرنٹ اور پرسپیکٹیو ریزیڈنٹ جو ہوتے ہیں اس میں انوالو ہونا اپنے لیے باعث عزت سمجھتے ہیں. سٹیزن انوالومنٹ یہ ایک ایسا پروسیس ہے جس کے اندر کمیونٹی پرابلم سالونگ کو ریسٹور کیا جا رہا ہوتا ہے ان کے رائٹفل پلیسز کے اکارڈنگ, کلوزسٹ ٹو دا. اب وہ لوگ جو پرابلم کے نزدیک ترین ہوتے ہیں انہیں بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ ایشو ہے کیا.
اس میں اگر ہم دیکھیں تو ینگ لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنے کمیونٹی ایلڈرز سے سیکھتے ہیں کہ ہم کس طرح دوسروں کی ہیلپ کر سکتے ہیں. پرنسپل آف کمیونٹی ایجوکیشن کے اندر سیلف ڈٹرمنیشن آ گیا، سیلف ہیلپ آ گیا، لیڈرشپ ڈیولپمنٹ آ گئی، فردر لوکلائزیشن آ گیا، اس میں سروسز پروگرام ایونٹس آ گئے، ڈلیوری آف سروسز آ گئی، آرگنائزیشن ایجنسی جو ہوتی ہیں آپریٹ کرتی ہے پبلک گڈس کو، میکسیمم یوز آف ریسورسز آ گیا، فزیکل فائنینشیل ہیومن ریسورسز اس میں آ گئی، انکلوژیونیس. یہ سیگریگیشن ہے، آئسولیشن ہے لوگوں کی ایج، انکم، سیکس، ریس، ایتھنسٹی، ریلیجن اور دوسرے فیکٹر انہیبٹس کے اکارڈنگ جو کہ فل ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے کمیونٹی کے اکارڈنگ. رسپانسونیس، پبلک انسٹیٹیوشن جو ہوتے ہیں وہ رسپانسبلٹی شو کرتے ہیں ڈیولپ پروگرامس کے اکارڈنگ، سروسز کے اکارڈنگ، رسپونڈ کر رہے ہوتے ہیں، کنٹینیوسلی چینج کر رہے ہوتے ہیں نیڈس کو، انٹرسٹ کو، کانسٹیٹوئنٹ کے اکارڈنگ. لائف لانگ لرننگ بگینس کرتے ہیں جی ایٹ برتھ، کنٹینیو ہوتا ہے ڈیتھ کی تک. لائک ہم دیکھیں تو لرننگ جو ہے شروعات ہوتی ہے پیدائش سے اور اس کے اختتام ہوتا ہے آپ کی ڈیتھ تک. تو ہمیں پتہ چلا کہ لرننگ جو ہے یہ لائف لانگ پروسیس ہے، اس میں اپرچونیٹیز پرووائڈ کی جاتی ہیں فارمل اور انفارمل لرننگ کے اکارڈنگ. تو یہ تھا جی آج کا لیکچر. امید ہے کہ آپ کو سمجھ اور پسند آیا ہوگا اور آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہوگا. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں. دیکھیں میں آپ کے لیے کتنی ایفرٹ کر رہی ہوتی ہوں. ان ریٹرن آپ پلیز تھوڑی دیر کے لیے سے اینڈ تک 15 to 16 منٹ کی آدھی ویڈیوز ہو رہی ہوتی ہیں، انہیں اینڈ تک دیکھا کریں گے آپ کے بینیفٹس کے اکارڈنگ ہے. لائک بھی کیا کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.